अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदेद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं और आज हम आपको बताने और दिखाने जा रहे हैं कि जब पाकिस्तान के एक मेजर जनरल दिल्ली पर परचम लहराने के बिल्कुल करीब पहुंच गए तो उनकी कमर में किसने खंजर घोंपा, किन्होंने गद्दारी की। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में पाक फौज जिंदाबाद का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, जब वक्त गुजर जाता है तो उसके कुछ अरसे के बाद जब कुछ डॉक्यूमेंट्स डी क्लासिफाइड होते हैं तो फिर हकायक का पता चलता है। आज भी पाकिस्तान जिस तरह के सियासी गर्दाब में फंसा हुआ है, कुछ अरसे के बाद जब तारीख लिखी जाएगी तो हकायक को खोलकर बयान किया जाएगा कि किस तरह से पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए किस किस ने हिस्सा दिया और पाकिस्तान के अंदर मीर जाफर और मीर सादिक कौन थे। नाज़रीन, सितंबर 1965 में पाकिस्तान छंब और अखनौर पर कब्जा करके आगे बढ़ने लगा था तो अमेरिका ने पाकिस्तान की पीठ में जहरीला खंजर घोंपते हुए कश्मीरियों की आजादी को फिर से गुलामी में बदल दिया। अखनौर सेक्टर में पाकिस्तानी फौज की तेज रफ्तार पेशकदमी को देखकर अमरीकी इदारों ने रिपोर्ट दी कि जिस तरह पाकिस्तानी फौजें भारतीय इलाकों पर कब्जा कर रही हैं, डर है कि अगले 10 दिनों में ये दस्ते दिल्ली तक पहुंच जाएंगे। उस वक्त अमरीकी शहदमाग सर जोड़कर बैठे और गौर किया कि आखिर इन फतूहात के पीछे कौन है। पता चला कि ये ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम की कमान करने वाले मेजर जनरल अख्तर हुसैन मलिक हैं, जो हर तरह के नामसाइद हालात के बावजूद आगे बढ़ रहे हैं। उस रिपोर्ट के मिलते ही अमेरिका ने अपने सारे मोहरों को मुतहर्रिक कर दिया और जनरल मलिक को इसी तरह ऑपरेशन की कमान से निकाल दिया जैसे आज इमरान खान के खिलाफ सारे मोहरों को इकट्ठा करके उन्हें वजीर आजम हाउस से बेदखल किया गया है। नाज़रीन, जिस तरह अपोजिशन की तमाम जमातों के एक फोरम पर इकट्ठा करके हुकूमत तश्तरी में रखकर उन्हें पेश की गई, ये सारा मंजरनामा देखकर 1965 के वो वाक़यात जहन में ताज़ा हो चुके हैं जो तारीख की किताबों में कलमबंद हो चुके हैं, जिनकी तरफ एक साबिक सीनियर सफारतकार ने एक हालिया प्रोग्राम में इशारा किया है। अगर ये कहा जाए कि छंब सेक्टर की कमान तब्दीली के किरदार ही सानह 1971 के असल जिम्मेदार थे तो गलत नहीं होगा। नाज़रीन, ये एक ऐसा मौजू है जिसके बारे में आज की नई और बुढ़ापे की दहलीज पर बैठी नस्ल को भी सोचना होगा कि आखिर कब तक हम ऐसे मोहरों के सितम का निशाना बनते रहेंगे, कब तक ये लोग हमारा गोश्त नोचते रहेंगे। इन मोहरों से लाइल्मी की रविश अब खत्म होनी चाहिए। हमें अपने दोस्त और दुश्मन की खुलकर पहचान होनी चाहिए। ये लाइल्मी ही दरअसल बाद में कौम की बदबख्ती बन जाया करती है कि लोगों को भूख और अफलास का खौफ दिलाते हुए उन्हें उनके हकीकी दुश्मनों से आगाह नहीं किया जाता। नाज़रीन, चलिए अब बढ़ते हैं उस ऑपरेशन की जानिब कि जब पाक फौज दिल्ली पर कब्जा करने के करीब पहुंच चुकी थी। नाज़रीन, GOC 12 डिवीजन मेजर जनरल अख्तर हुसैन मलिक को ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम की कमान सौंपते हुए कहा गया था कि इस ऑपरेशन को जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए। अहकामात मिलते ही जनरल अख्तर मलिक ने 28 अगस्त को मरी सिखारियां अपना टेक्टिकल हेडक्वार्टर कायम कर लिया और 30 अगस्त को जलालपुर में 7 डिवीजन हेडक्वार्टर्स में एक कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें 7वीं डिवीजन के GOC मेजर जनरल याहिया खान और 10वीं इन्फेंट्री ब्रिगेड के ब्रिगेडियर अजमत हयात भी शरीक थे। दौरान कॉन्फ्रेंस जब जनरल याहिया की बारी आई तो वो बार बार एक ही बात कहते थे कि मैं साफ कह रहा हूं कि 10वां इन्फेंट्री ब्रिगेड अभी इस हमले में हिस्सा नहीं ले सकेगा। उस हमले में शिरकत से इनकार का जवाब मौसूफ ने ये पेश किया कि ये ब्रिगेड अभी अभी भाई भेरू से यहाँ पहुंचा है। इस पर जनरल मलिक ने खासा ज़िक्र होकर कहा कि जब आप कसूर से चले थे तो क्या आपको GHQ का वाज़ेह हुक्म नहीं मिला था? क्या आप नहीं जानते कि मुझे आज सुबह छंब पर हमले की डेडलाइन दी गई है? लेकिन याहिया खान किसी सूरत न माने, जिस पर जनरल मलिक ने 102 ब्रिगेड के जफर अली खान की जानिब रुख करते हुए कहा, अल्लाह मालिक जफर, हम इनके बगैर ही छंब पर हमला करेंगे। याहिया खान को देखते हुए उनकी इन्फेंट्री के ब्रिगेडियर अजमत हयात ने भी इस ऑपरेशन में शमूलियत से इनकार कर दिया। अब उस इनकार के बाद सिर्फ 102 ब्रिगेड के जफर अली खान, 4 कोर अटरली के ब्रिगेडियर अमजद अली चौधरी और अटरली के ब्रिगेडियर खुर्शीद अहमद खान ने ग्रैंड स्लैम के कमांडर जनरल मलिक का साथ देना था। नाज़रीन, याहिया खान के इनकार के अगले रोज इस अहम तरीन मरहले पर जनरल मलिक की नफरी में मजीद कमी करते हुए 102 इन्फेंट्री ब्रिगेड की कुछ रेजिमेंट्स और AKR 19 भी 12वीं डिवीजन से वापस ले ली गई। लेकिन जनरल अख्तर मलिक ने इस पर भी हिम्मत न हारी और अखनौर पर कब्जे के लिए कदम बढ़ा दिए। उस वक्त हैरानकुन तौर पर किसी ने भी याहिया खान की उस हरकत पर जवाब तलबी नहीं की। हालांकि ये इसी तरह का फेल था कि जैसे सैकड़ों साल कबल की लड़ाइयों में ऐन हमले के वक्त लश्कर में से कोई राजा
اپنی فوجیں نکال کر واپس لے جائے۔ چھم پر حملے کے لیے 1 ستمبر 5 بجے کا وقت مقرر ہوا تھا۔ اس سے پہلے 3:30 بجے بریگیڈیئر امجد علی نے توپ خانے سے دشمن کے ٹارگٹس ڈھونڈ کر دیوا، برسال، چھمب اور ساتھ ہی دریائے توی کے مغربی کناروں پر شدید قسم کی گولہ باری شروع کروا دی، جو 1.5 گھنٹے تک جاری رہی۔ ناظرین، 102 بریگیڈ کے کمانڈر ظفر علی خان کا پلان تھا کہ دریائے توی کے مغربی حصے پیر جمالہ والی پر قبضہ کرتے ہوئے دشمن کی ہر رکاوٹ اور پوسٹ کو تباہ کرتے ہوئے چک نما اور چک پنڈت پر کنٹرول حاصل کر لیا جائے۔ انہوں نے یہ مشن 9 بجے تک مکمل کرنے کے بعد 1 ستمبر کو ہی 12 بجے تک چھمب اور سکرانہ سیکٹر کو اپنے قبضے میں لینا تھا۔ ٹھیک 5 بجے آپریشن گرینڈ سلام شروع ہوا اور چھمب کی جانب بڑھنے کے لیے 11 کیولری نے سٹارٹ لائن کو عبور کیا۔ دشمن کی مشین گنوں نے مزاحمت کرنے کی بھرپور کوشش کی، لیکن انہیں جلد ہی خاموش کروا دیا گیا۔ 10:30 بجے پٹپارا پر قبضہ ہو چکا تھا، پھر 2 بجے دیوا پر بھی قبضہ ہو گیا اور ناظرین یہاں سے بھارتی توپ خانے کا ایک آبزرور گرفتار ہوا، جس سے انتہائی اہم معلومات حاصل ہوئی۔ دوسری جانب 5 آزاد کشمیر ریجمنٹ نے مائرا، موئل اور پیر جیمل پر قبضہ کر لیا۔ اسی دوران منڈیالہ بھی دشمن کے ہاتھ سے نکل گیا۔ جنرل اختر ملک نے 102 بریگیڈ کو حکم دیا کہ وہ دریائے توی کے مغربی حصے کے علاقوں پر قبضہ کریں، مگر اسی وقت 11 کیولری کی براوو اور چارلی کمپنیوں کو نہ جانے کس کے حکم پر 9 ٹینکوں تک محدود کر دیا گیا۔ جنرل اختر ملک یہ سب حالات بخوبی دیکھ رہے تھے، مگر انہوں نے نہ رکنے کا تہیہ کر رکھا تھا۔ انہوں نے حوصلہ نہ ہارتے ہوئے پیش قدمی جاری رکھی اور جلد ہی خیروال، سکرانہ اور پھاگلا پر بھی پاکستانی فوج قابض ہو گئی اور پھر 1 ستمبر کو ہی 12 بجے براوو اسکواڈرن کے ٹینک چھمب کے اطراف سے گزرنا شروع ہو گئے، لیکن انہیں شمال کی جانب سے واپس آنا پڑ گیا، کیونکہ ٹینک اسکواڈرن کی جانب سے دشمن کو پیچھے دھکیلنے کے لیے 10 انفینٹری بریگیڈ کا انتظار تھا کہ شاید یحییٰ خان نے آرام کرنے کے بعد اسے آپریشن میں شمولیت کی اجازت دے دی ہو، لیکن ایسا نہ ہوا، بلکہ بریگیڈیئر عظمت حیات سے رابطہ ایسے ختم ہوا جیسے وہ کہیں غائب ہو گیا ہو۔ ناظرین، امریکہ اور اس کے حواریوں سمیت بھارت کی خیر خواہ قوتیں آپریشن گرینڈ سلام کے ابتدائی حملوں میں پاک فوج کی چھمب سیکٹر میں چڑھائی کے ابتدائی چند گھنٹوں میں ہی ناقابل یقین فتوحات دیکھ کر بوکھلا گئیں، اور انہوں نے جنرل ملک کے زیر کمان 10ویں بریگیڈ کی مدد کرنے سے ان کو رکوا دیا۔ دفاعی مبصرین اور جنرل ملک کے مطابق ڈیفیکٹو کمانڈ نے چھمب جوڑیاں کی فتح سے پہلے ہی ان کے ہاتھ اس طرح کمزور کر دیے کہ عظمت حیات نے ان سے وائرلیس سمیت ہر قسم کا رابطہ منقطع کر لیا، یہاں تک کہ جنرل ملک خود ہیلی کاپٹر پر اسے ڈھونڈنے کے لیے نکلے، لیکن اس کا کوئی اتا پتہ نہ چل سکا۔ دوپہر کے بعد جنرل ملک نے ملٹری پولیس کے میجر گلزار اور کچھ دیگر افراد کو ان کی تلاش کے لیے روانہ کیا، لیکن وہ بھی ناکام رہے۔ جب نفری کی کمی بھی جنرل اختر ملک کو نہ روک سکی تو آخری حربے کے طور پر 2 ستمبر کی شام جنرل موسیٰ نے جنرل ملک کو حکم دیا کہ آپ دریائے توی عبور کریں اور وہاں 10ویں انفینٹری بریگیڈ کے لیے برج ہیڈ بنائے، اور پھر آپریشن گرینڈ سلام کی مکمل کمانڈ جنرل یحییٰ خان کے حوالے کر دی گئی۔ ناظرین، وہی یحییٰ خان جس کے عہد حکومت میں ملک 2 لخت ہوا۔ اسی طرح امریکہ نے اپنے گماشتوں کے ذریعے کشمیریوں کی آزادی چھین لی۔ عمران خان بالکل درست کہتا ہے کہ اگر ہم نے اپنی حقیقی آزادی کا اعلان نہ کیا تو ہماری نسلیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مغربی استعمار کی غلامی میں رہیں گی۔ تو ناظرین، اس طرح سے پاکستان کے ایک محب وطن اور ایک انتہائی پروفیشنل جنرل اختر حیات ملک کو دہلی پر قبضہ کرنے سے پہلے ہی اس انداز سے کمر میں خنجر گھونپا گیا کہ پاکستان جیتی ہوئی جنگ ہار گیا، بلکہ جنگ ہارا نہیں۔ 1971 میں جس جنرل کو فوج پر مسلط کیا گیا، اسی کی کمان میں پاکستان کا مشرقی بازو بھی الگ ہو گیا۔ ناظرین، کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی ویڈیو؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔